ये पीछे तक गाने के वास्ते नहीं आती। किसी को लम्बा आते रात भाई को देनी है, रात भाई को देनी है। अब आएगी 90 की तो काटा पीटी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. आतिफ सलीम अहमद साहब, मैंने आपके निकाह के अंदर सारा बिनते अब्दुल लतीफ़ को बावकालत अब्दुल रफ़ीक बिन अब्दुल करीम और इनके जो दो गवाह हैं फ़हद लतीफ़ वल अब्दुल लतीफ़ और दूसरे गवाह साद लतीफ़ वल अब्दुल लतीफ़ और इसी तरीके से और शादी के जो गवाहान हैं मोहम्मद रफ़ीक वल अब्दुल शकूर और दूसरे गवाह मोहम्मद मोहसिन वल मोहम्मद उस्मान, इनकी मौजूदगी के अंदर और 50,000 मेहर जो मुअज्जल है इंद तलब सिक्का राइजुल वक्त पाकिस्तान, तो मैंने आपके निकाह के अंदर सारा बिनते अब्दुल लतीफ़ को बावकालत अब्दुल रफ़ीक बिन अब्दुल करीम के
दिया। क्या आपने अपने निकाह के अंदर सारा बिन अब्दुल लतीफ को कबूल किया? जी मैंने कबूल किया। बारकल्लाहु लक व बारक अलैकुमा व जमा बैनकुमा फी खैर। दुआ फरमाइए। अल्हम्दुलिल्लाह।